बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले एक बात की मादरत कि इससे पहले वाले वीलॉग में मैं दुआ नहीं कर सका। एक मोहतरम व्यूअर ने इसकी तरफ इशारा किया तो बहुत बहुत मादरत। इंशाअल्लाह दुआ तो फिर आपको पता है इबादत की जान होती है, तो वो आइंदा कोशिश करूँगा कि न भूलूँ। अब कुछ जो है वो ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर जो है वो सना यूसुफ। मैंने पहले वाले वीलॉग में ज़िक्र किया था कि इस बच्ची का जितना अफसोस मुझे हुआ है आपको भी हुआ होगा, ज़ाहिर है आप भी बच्चों वाले होंगे। मुझे बहरहाल बहुत अफसोस हुआ है। बहुत मासूम लड़की थी और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि प्री मेडिकल की फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी और मुसाफिर थी। मुसाफिर मीन कि चित्राल से आई हुई थी और इधर अपने ताया के घर रहती थी। और टिकटॉक मैंने पहले भी कहा कि मैंने इसका अकाउंट चेक किया है, मुझे तो कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई। वो इतनी जो है ना वो इनोसेंट है, वो ऐसी ऐसी बातें करती है, तो मुझे बड़ा अफसोस लगा। और फिर जो बात आपसे शेयर करनी थी वो ये कि वो जो दरिंदा था वो उमर हयात वो फैसलाबाद से गिरफ़्तार हो गया है। ये बड़ी अच्छी प्रोग्रेस दिखाई है इस्लामाबाद पुलिस ने। वो फैसलाबाद से गिरफ़्तार हुआ है। उसने 8 घंटे तक अपने शिकार का इंतज़ार किया उसके घर के बाहर, और फिर उसके घर में दाखिल हुआ है और उसको जो है 5 गोलियां मुबैना तौर पर मारी हैं। तो ले जाया जा रहा था यानी सना यूसुफ को हस्पताल, तो रास्ते में इंतकाल कर गई। अल्लाह पाक उनकी अगली मंजिलें जो है वो आसान करे। बहरहाल बच्चों पे नज़र रखें। ये जो मोबाइल है ये हर एक का चैनल है, न्यूज़ चैनल है और हर चीज़ है। ये अपने बच्चों पे बहरहाल आप लोग नज़र रखें। तो उसकी जो वजह सामने आई तो वजह वही जो है ना जिस तरह वो चल रहा है कि एक दफ़ा रिक्वेस्ट की गई, दूसरी दफ़ा रिक्वेस्ट की गई, उसने रिस्पॉन्ड नहीं किया, उसने रिजेक्ट किया और वो उसके घर पहुंच गया। पहले उसको हरासा करता रहा, ये कर दूंगा वो कर दूंगा। और फिर मैंने एक दफ़ा जिक्र किया था कि अगर आप लोग जो है ना वो माइंड न करें मेरी बात को, तो यहाँ हमारे मुआशरे में ना जो मशरकी मुआशरा है तो जो इज़्ज़तें हैं ना, जो पगड़ियाँ हैं वो बच्चियों के लिए हैं, बच्चियों के लिए। और जो जायदादें हैं, जो कोठियाँ हैं, जो हिस्से हैं वो बेटों के लिए हैं। फ़ौरन वालिदैन अपनी पगड़ी उतार के और जो है ना वो अपनी बेटी के पैरों पर रख देगा कि चरसी के साथ या इस पोडरी के साथ शादी कर लो। मेरी इज्जत का सवाल है। सवाल ही पैदा नहीं होता कि बेटे के साथ जो है ना वो ऐसा करे। बेटे के हिस्से ज़मीन लगाएगा, बेटे के हिस्से मकान लगाएगा। तो ये हमारे मशरकी जो है ना वो सोसाइटी में। अब मुझे तो जितना गुस्सा आ रहा है उस कमीने पे, उस लानती पे जिसने जो है ना, मैंने आपको पहले ही बताया कि जो है ना हम सबसे आखिरी काम वो सबसे पहले कर डालते हैं। अब रियासत का हाल देख लें, रियासत का यानी मेरा चूंकि ताल्लुक़ है सारा दिन खबरों की तलाश, फलां लोडर के नीचे आ गया, फलां जो है ना वो भूख से मर गया, फलां पे ड्रोन हो गया, फलां को कत्ल कर दिया गया। ये सारा कुछ जो है वो चल रहा है और रियासत जो है वो अपनी मस्ती में मगन है। और बड़ी खूबसूरत बात की है समीना पाशा ने कि इन सारी चीज़ों से जो बच गया तो इस रियासत में हैरत से मर गया, हैरत से। वाकई ज़बरदस्त बात है। यानी जब वो जर्नैलों को देखता है ना कि जर्नैल सियासत कर रहे हैं वो हैरत, जब वो जजों को देखता है कि जज हराम का कीमा खंजीर का कीमा खा रहे हैं वो हैरत, जब वो वजीर आज़म को देखता है कि वो पालिश कर रहा है हैरत। तो यानी जहाँ हैरत से भी आप मर सकते हैं। जो इस जो है ना वो रियासत का निज़ाम चल रहा है, क्योंकि हर काम हर कोई कर रहा है अपना छोड़ के, अपना नहीं करना, बाकी जो है वो आपने। मैं आपको अगली खबर देता हूँ कि आज अलीमा खान ने क्या कहा है। अलीमा खान बाहर आई है ना तोशाखाना 2 की जो है ना वो समाती, वो तो खैर सॉरी बाहर नहीं आई, 2 बहनों से मुलाकात करने दी गई, अलीमा खान से मुलाकात नहीं करने दी गई। तो अलीमा खान ने क्या कहा पता है आपको? अलीमा खान ने कहा कि मुझसे मुतालबा किया जा रहा है कि आप वीलॉगर्स जो है ना, जो वीलॉग्स हैं उनसे आप लातलकी का इजहार करें। अब बताएं अब वो किस तरह इजहार लातलकी करें वीलॉगर से? वीलॉगर अपना काम करते हैं, खबरें आपको देते हैं,
یعنی وہ عرش شریف مرحوم نے کہا تھا نا کہ ہم تو جی آئینہ دکھاتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا میں جو آپ کو خبریں دیتا ہوں نا یہ آپ کراس چیک کر لیا کریں اگلے دن. میری وہ عادت نہیں ہے کہ وہ تھامنیل پہ سنسنی ڈال کے اور آپ کو جو ہے نا وہ کہ جی آپ لازمی اس کو کلک کریں. آپ کراس چیک کر لیا کریں. اگر نہ ہو تو آپ نیچے لکھا کریں کہ نہیں صاحب یہ بات آپ نے غلط بتائی ہے. تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جی وی لاگر سے جو ہے نا ڈسون کریں ان کو. کس طرح وہ ڈسون کریں؟ وہ باہر آ کے بات کرتی ہیں. اب نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ جو بیرسٹر گوہر ہے نا تو وہ مرہم پٹی کر کے عمران خان کے بیان کی مرہم پٹی کر کے وہ باہر آ کے جو ہے نا بتاتے ہیں. علیمہ خان چونکہ خان صاحب کی بہن ہے وہ اسی طرح آ کے بتا دیتی ہیں اور ظاہر ہے ان کا بھائی جیل میں ہے انہوں نے اسی طرح بتانا ہے. اس کے علاوہ آج میں آپ کے سامنے جو مقدمہ ہے نا پیش کروں گا وہ پیش کروں گا کسانوں کا، کیونکہ کسان اتحاد کے صدر نے بہت جو ہے نا وہ رکت آمیز پریس کانفرنس کی ہے. میں تو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ ان کا علاج یہی ہے یہ ٹریکٹر ٹرالیاں اپنی منجیاں گائیاں اور بکریاں بچے سارے روڈوں پہ لے آئیں. تو یہ ویسے تو نظام عدالتیں آپ کو پتہ ہے عدالتیں پولیس سارے جو ہے نا الیکشن ہر چیز بند ہے، رستے بند کر دیے گئے ہیں. مثلا وہ بتاتے ہیں کہ جو ہے نا وہ ایک جو من کی لاگت ہے نا اس کی گندم کی وہ ہے 3400 روپیہ. یہ انہوں نے بتایا، ذرا غور کرنا ہے. 3400 روپیہ اور جو ہے نا وہ بک رہی ہے 1900 روپے میں اور 1500 روپے جو ہے نا یہ ایک من پہ خسارہ آ رہا ہے. اب اندازہ کریں یعنی کسان کی چیزیں سستی بازار میں اپنی چیزیں مہنگی. چینی دیکھیں 200 روپے کلو ہو گئی ہے چینی. اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ مکئی جنہوں نے بیجی نا ان کو نیند نہیں آ رہی، وہ فی ایکڑ 86,000 کا نقصان کر رہے ہیں. 86,000 کا فی ایکڑ مکئی والے جنہوں نے مکئی بیجی. اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہم سے پیاز 8 روپے کلو خریدی جا رہی ہے 8 روپے کلو اور ہمارا خرچہ ہے 35 روپے. اب جائیں نا یہ بازار میں جائیں 200 روپے کے 5 کلو پیاز. اب تو خیر عید آ گئی ہے مسلمانوں نے چھریاں نکال لی ہوں گی، آپ کو مسلمانوں کو پتہ ہے اب یہ کچھ دن مہنگے ہوں گے مہنگے. لیکن مسئلہ یہ کسان سے سستا خریدتے ہیں جو اس کو پیدا کرتا ہے. یہ آڑتی منڈی اور پھر یہ جو ریٹیلر آپ کے یہ تباہی مچا دیتے ہیں. وہ کہہ رہے 8 روپے. آپ یقین کریں گے کسان اتحاد کا صدر کہہ رہا ہے کہ ہم سے پیاز کھیت سے 8 روپے کلو لی جا رہی ہے 8 روپے کلو. ذرا اپنے دیکھیں مارکیٹ میں کتنے کی کلو مل رہی ہے اپنے ارد گرد. یہ حال کر دے. 60% آبادی اس پہ 60% آبادی. وہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ 1 کروڑ آبادی اب ایک وقت کا کھانا کھاتی ہے؟ وہ یہی لوگ ہیں نا، یہی لوگ ہیں کہ جن کی جو ہے نا وہ 8 روپے کی کلو. اس سے آگے دیکھیں. اور یہ اتنی خطرناک بات اتنی خطرناک کہ آم کی فصل اس دفعہ آم کی فصل خرچے کی وجہ سے 75% کم ہوئی ہے 75%. یعنی وہ جو آم کی بہاریں آپ کو بازاروں میں ملتی تھی نا وہ اب آپ کو نظر نہیں آئیں گی. 75% یعنی یہ کم ہوئی ہے. خرچہ وہ بتا رہے ہیں خرچہ اتنا زیادہ ہے ہر چیز کا. اب پھر یہ سپرے پہ اور جو ہے نا وہ ان پہ زراعت پہ ٹیکس لگانے جا رہے ہیں پھر بجٹ میں. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ تنویر احمد صاحب یہ زوم میں تھے. تنویر احمد یہ نمل یونیورسٹی میں بہت زیادہ پیسے دیتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بہت ڈونیشن دیتے ہیں. یہ امریکہ میں بہت بڑے بزنس مین ہیں. تو ان کو بلایا گیا اور انہوں نے جا کر عمران خان کو جیل میں کیا کہا؟ جیل میں جا کر یہ کہا کہ جی آپ جو ہے نا وہ کر لیں 9 مئی پہ معافی مانگ لیں. اللہ خیر چل رہا. عمران خان نے کہا نہیں. پھر دوسری دفعہ گئے تو عمران خان نے ملنے سے بھی انکار کر دیا، لیکن پھر بڑی منت سے جو ہے نا وہ ملے اور اس کے بعد جو ہے نا وہ وہی بات انہوں نے کی. عمران نے پھر مسترد کر دی. تو پھر جیو پہ بیٹھ کے یہ باتیں کرنے لگے انتشار کی فساد کی. ان کے ذہن میں تھا کہ میں اتنی ڈونیشن دیتا ہوں تو ڈونیشن بھائی تم اپنی آخرت کے لیے دیتے ہو، وہاں پہ بچے فری پڑھتے ہیں نہ دیا کرو. بہرحال یہ خبر باہر آئی جیل سے. اس کے بعد جو اگلی خبر آئی وہ خبر یہ آئی کہ جو سکندر سلطان راجہ ہے وہ 3-4 مہینے ہو گئے ہیں وہ غیر قانونی ہے غیر آئینی ہے.
یعنی اس کی مدت ختم ہو گئی ہے، وہ تنخواہ بھی ویسے لے رہا ہے خزانے سے، بات بھی ٹھیک ہے، یعنی مدت ہی ختم ہو گئی ہے، لیکن وہ بیٹھا ہے کیونکہ اس نے سمبڑیال کا الیکشن کس طرح کرایا پتہ ہے آپ کو، آپ نے دیکھا ہے، وہ آئندہ جو بھی الیکشن ہوگا وہ اسی طرح کرائے گا۔ تو بہرحال یہ اس کے علاوہ جو دوسری خبر تھی وہ خان صاحب نے کہا کہ ایک قاضی فائد عیسیٰ سے جو ہے وہ جان چھوٹی ہے، تو ساری جو عدالتیں ہیں ان میں چھوٹے چھوٹے جو ہے نا وہ قاضی فائد عیسیٰ بٹھا دیے گئے ہیں، یعنی آپس کی بات ہے، آپ بھی ماشاءاللہ سیاسیات کو سمجھتے ہیں، پڑھے لکھے بھی ہوں گے، کہ جب عدالتیں بند کر دی گئی، الیکشن رزلٹ آپ کے سامنے ہے، کوئی دروازہ جو بچہ ہو کسی سیاسی جماعت کے پاس، سیاسی لیڈر کے پاس، یہ پھر گلہ کرتے ہیں بی ایل اے کا، خدا نخواستہ میں بی ایل اے کی حمایت نہیں کر رہا، یعنی پھر لوگ ہتھیار اٹھا لیتے ہیں۔ صدام ترین نے ٹویٹ کیا، صدام ترین نے، یہ بہت نوجوان ہیں، بلوچستان کے بہت پاپولر جو ہے نا یہ لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ مجھے ان قریب جو ہے نا مسنگ پرسنز میں شامل کر کے مار دیا جائے گا۔ بتائیں آپ، صدام ترین پی ٹی آئی کا لیڈر ہے بالکل لڑکا، آپ نے دیکھا ہوگا، تو پھر صدام ترین کے گھر والے کیا کریں گے؟ ایک اور ڈرون حملہ ہو گیا ہے وزیرستان میں، تو کیا کریں گے ان کے گھر والے؟ تو یہ جو ہے نا جب آپ دروازے بند کر دیتے ہیں، جس طرح پریشر کوکر کو آپ ایک مخصوص ٹائم سے زیادہ بند کر دیں تو اس نے پھٹنا ہے، تو یہاں بھی جو ہے نا وہی صورتحال ہے۔ اب اگر ہم اپنے وی لاگ کی بات کریں، اسی سے کسانوں سے میں نے بتایا نا کہ میرے دل کے بڑے قریب ہیں یہ کسان، کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ کسانوں سے ہی ہے، میری یہاں کوئی زمینیں شمینیں نہیں ہیں، لیکن میں ادھر پیدا ہوا پلا بڑا کھیتوں میں اور سارا کچھ، اور اپنے سامنے ان کو محنت کرتے دیکھتا، ابھی بھی دیکھتا ہوں، تو وہ بڑا جو ہے نا وہ بڑے کھلے لوگ ہیں اور بڑے جو ہے نا وہ وزادار لوگ ہیں، لیکن اب وہ غریب ہو گئے ہیں یکدم۔ تو اس وجہ سے تو ہم وی لاگ میں دو چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے کسانوں کی، لیکن سب سے پہلے جو ہے نا وہ اب عمران خان جو ہے وہ پیٹرن ان چیف ہیں۔ یہ آپ کو میں فرق سمجھا دوں کہ کمانڈر ان چیف آپ جانتے ہیں کہ وہ چیف آف آرمی سٹاف ہوتے ہیں، چین آف کمانڈ کا مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ آل ان آل ہیں۔ عمران خان غیر فعال ہو چکے تھے اور بیرسٹر گوہر جو ہے نا وہ اپنی کھڑپینچی چمکا رہے تھے، دن میں 21 دفعہ کلین شیو کرتے تھے، پھر بالوں پہ جیل لگانا، کوئی سرخ شرخی بھی ہلکی پھلکی لگاتے، اور کام کا نہ کاج کا دشمن اناج کا۔ اب عمران خان جو ہے نا آپریشنل ہو گئے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی فیصلہ ہوگا تو وہ خود کریں گے۔ اب بالکل جو ہے نا وہ جس طرح جب میں نے کہا کہ اب مقابلہ ہے، اور انہوں نے صرف 2 بندوں کا نام لیا کہ میرے اور عوام کے درمیان 2 بندے ہوں گے۔ پہلا بندہ عمر ایوب خان، یہ اپوزیشن لیڈر ہیں، اور دوسرے سلمان اکرم راجہ، آپ جانتے ہیں جنرل سیکرٹری ہیں اور بہت ہارڈ لائنر ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے نا درمیان میں کوئی نہیں ہوگا۔ اگر کہیں پہ مذاکرات کرنے ہیں، کہیں پہ بات کرنی ہے، تحریک کہاں سے چلانی ہے، کس طرح چلانی ہے، تو عمران خان جو ہے وہ اب پیٹرن ان چیف ہیں۔ دوسرا، کوئی بھی کیس ہو، کوئی بھی جرم ہو، تو عدالت میں نہ اس عہدے کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، نہ اس عہدے سے آپ کو نائل کیا جا سکتا ہے، آپ سرپرست اعلیٰ ہیں۔ بہت بر وقت فیصلہ کیا ہے، یعنی ایک قسم کا میں آپ کو سمپل بتاؤں تو جو ہے نا وہ تمام جو پردے تھے، تمام جو واسطے تھے عوام اور عمران خان کے درمیان، وہ ختم ہو گئے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ وہ چیف آف آرمی سٹاف تھے جنرل آصف نواز جنجوعہ، اچھے بندے تھے، وہ کہتے تھے کہ یہ میں اس طرح چیچی کرتا ہوں نا، چیچی، تو 7 لاکھ فوج جو ہے نا وہ چیچی کی طرف دیکھتی ہے، وہ چیچی پہ مڑتی ہے، ہونا بھی چاہیے، ڈسپلن ہوتا ہے۔ تو اسی طرح اب عمران خان نے عہدہ لے لیا ہے پیٹرن ان چیف کا کہ وہ سارا فیصلہ کریں گے، کس سے بات کرنی ہے۔ آج سنا پشاور میں ایک اور بہت بڑی ملاقات ہوئی ہے، لیکن اگلے ویلاگ میں اس کی خبر دوں گا۔ تو یہ عمران خان اب پیٹرن ان چیف ہیں، اور اس طرح انہوں نے علی امین گنپور اور بیرسٹر گوہر، ان دونوں کو جو ہے نا وہ فارغ کر دیا ہے، یعنی لٹرلی فارغ کر دیا ہے۔ اب وہ جو ہے نا کیونکہ جو سوشل میڈیا ہے، جو اصل طاقت ہے اس تحریک کی، اور جس نے ابھی تک زندہ رکھا ہوا ہے خان کے کاز کو، سوشل میڈیا کا اعتماد بالکل اٹھ گیا ہے علی امین گنڈاپور سے۔ تو عمران خان نے آج بڑے جو ہے نا وہ سوبر وے میں کہا ہے کہ وہ جو ہے نا صوبہ سنبھالیں،
وہ गवर्नेंस देखें। हालांकि मैं आपको बता चुका हूँ कि KPK के लोग हों या कहीं के भी लोग हों, उन्होंने इन खंभों को इसलिए वोट नहीं दिए थे कि तुम लोग नालियां बनाओ या तुम लोग सड़कें बनाओ। उन्होंने वोट दिए थे कि खान साहब को बाहर निकलवाएं और जल्द अज जल्द बाहर निकलवाएं। लेकिन आपने देखा कोई 12 जिले क्रॉस कर गया, कोई घर से ही नहीं निकला, कोई KPK हाउस में चाय पीने चला गया। बहरहाल अली अमीन गन्नापुर भी फारिग हैं और इसके अलावा बैरिस्टर गौहर भी फारिग हैं। बैरिस्टर गौहर को जो है ना चेयरमैन इसलिए कहा जाएगा क्योंकि जितनी भी कागजी कार्रवाई अब तक हो चुकी है ना, उसमें बैरिस्टर गौहर जो है ना वो चेयरमैन है। अगर उनको जरा सा आगे पीछे किया जाता है तो सिकंदर सुल्तान राजा जो है वो पहले बहाने मांग रहा है, सिस्टम पहले बहाने मांग रहा है, वो पूरी पार्टी को कालदम करार देंगे, वो पूरी पार्टी को जो है ना वो जो है वो ख़त्म कर देंगे। तो बैरिस्टर गौहर अब कागज़ों पे होंगे क्योंकि आज बैरिस्टर गौहर का नाम भी नहीं था मुलाकातियों में और बैरिस्टर गौहर अडयाला जेल में पहुंच गए। और बैरिस्टर गौहर मुफाहमती ग्रुप के सरबराह हैं, अली अमीन गन्नापुर भी उन्हीं में हैं। तो बहरहाल अब जितनी भी पार्टी की आप यानी मैं और सादा कर दूं, पार्टी की जो एक्टिविटीज़ है ना सियासी पार्टी की, उनमें अली अमीन गन्नापुर और बैरिस्टर गौहर जो है उनका कोई किरदार नहीं होगा। किरदार इमरान खान को होगा। इमरान खान जो कहेंगे वो ही होगा। इमरान खान ने डील नहीं करनी, इमरान खान ने बकाया दिन जेल में गुजारने, तो वही अहकामात देंगे और उनके अहकामात बाहर अलीमा खान लाएंगी और उस पर अमल दरामद जो है वो उमर यूब और जिम्मेदारी होगी सुलेमान अकरम राजा की। बेटियों की जो शादी कैंसिल हुई है ना, शादी, ये आज किसान इत्तेहाद के जो है ना सदर ने कहा है। मैंने कहा ना कि मैं इनको पर्सनली जानता हूँ। जब गंदम की जो है ना वो पैदावार होती है ना, ये अपनी बेटियों की शादी करते हैं, ये बेटों की शादी करते हैं। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो सारा साल उधार लेते रहते हैं दुकानदारों से और उन्हें कहते हैं कि गंदम आएगी ना हमारी तो हम दे देंगे, हमारे जो है ना चावल आएंगे ना तो हम उधार, और कर भी देते। इसी तरह चल रहा है हमारे देहातों में। लेकिन अब वो मार खा गए, अब उनकी हालत ख़राब हो गई, बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। यानी मैं आपको पर्सनली बता रहा हूँ, पर्सनली मेरे ज़ाती इल्म में है क्योंकि मेरी जो जड़ें हैं ना वो मियाँ वाली हैं। मेरी रूह जो है ना, रूह वो पेंडू है। मैं उर्दू भी बोलता हूँ, पैंट शर्ट भी पहनता हूँ, टाई कोट भी लगाता हूँ, लेकिन मेरी रूह पेंडू है। मैं हर लिहाज से पेंडू हूँ। मुझे उधर से बहुत प्यार है, उधर मैं बड़ा मुझे छिक महसूस होती है, छिक। मैं पर्सनली जानता हूं कि शादियां कैंसिल हुई हैं पर्सनली, और ये भी जानता हूं कि क्यों हुई हैं। अब यानी मैं गवाही दे रहा हूं, ये आज किसान इत्तेहाद के सदर ने भी कह दिया है। वो सदरनी बुढ़ी ने पुत्र ने दूसरी शादी हो रही है। अब फिर देखना क्या होता है दूसरी शादी पे। पहली में जो उसने तीर चलाए हैं तो वो दूसरी भी करके देख ले। साज यही होगी मुख्यमंत्री। तो बहरहाल बेटियों की शादी कैंसिल हुई है। इसके अलावा हम पैदा करते थे, आप इस बात पे गौर करें, पहले आमों का बताया ना कि ये मुल्क को भूखा मारने के चक्कर में है। ये चक्कर किस में है और इनकी प्रायोरिटीज क्या हैं? 1 करोड़ और 47 लाख बेल्स गांठें वो प्रेस करके, हम गंड कहते हैं, कपास की बनाई जाती थी प्रेस करके, बड़ी भारी होती थी। उसको अंग्रेजी में बेल कहते हैं और उर्दू में गांठ कहते हैं, गांठ। ये हम पैदा करते थे। 1 करोड़ 47 लाख, और ये निरा सोना है, सफेद सोना है ये। इससे धागा, कपड़ा, आपको पता है, कपास से। अब कितनी बेल्स हम पैदा कर रहे हैं? 50,000। 1 करोड़ और 47 लाख, फर्क देखें। और अब 50,000। अब वजह बताऊं, वजह सुने। अमेरिका से बेल्स आ रही हैं, कॉटन आ रही है, नो टैक्स, नो टैरिफ, फ्री। अपनी कॉटन पे 18% टैक्स, अपनी कॉटन पे, अपनी पे। जो मैं पैदा कर रहा हूं, जो आप पैदा कर रहे हैं, जो चाचा रमजा पैदा कर रहा है, चाचा फदला पैदा कर रहा है, उस पे 18%। अमेरिका की फ्री। ट्रंप के नीचे उल्टा, ट्रंप जो मांगे हिकारी मंगे सही, ट्रंप हिकारी मुंह चो कड्डे के चाहिदा है। ये भीगी बिल्लियां, इधर शेर, इधर डंडे। मैंने आपको बताया है कि जो हुक्मरान वो अपने लोगों के लिए रेशम होते ना, रेशम,
उमर इब्न खिताब की तरह, उस्मान इब्न अफ़ान की तरह, अबू बकर सिद्दीक की तरह, अली इब्न अबी तालिब की तरह, रिज़वानुल्लाह अजमईन, जो रेशम होते हैं अपने लोगों के लिए, वो बाहर के लोगों के लिए अजाब होते हैं। रोम के लिए, ईरान के लिए अजाब होते हैं। जो अपनों पे अजाब होते हैं ना, वो बाहर भीगी बिल्लियां, वो भीगी बिल्लियां होते हैं बाहर। उनकी कपास पे 0%। ट्रंप जी आप मुंह से निकालें कि चाहिए है, अब के चाहिए है, नहीं तशरी खुद कर गिनो। ਵੱਡੇ ਲੋग ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਇਸ਼ਰਾਫੀਆ, ਸ਼ਲਵਾਰਾਂ ਉੱਤੇ, ਗਰਿਬਾਨ ਤੱਲੇ, ਬਾਹਾਂ ਉੱਤੇ, जिस तरह मैं कड्डी बैठा, इस तरह मुंह चो कड्डो। हम हाजिर है, हमने अब सारा इज्जत नाल गैर। इमरान कहता है आज़ादी, हमारा आज़ादी से क्या ताल्लुक है? इमरान खान कहता है गैरत, इमरान खान कहता है इज्जत, इमरान खान कहता है सर उठाना, इमरान खान कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह। कमाल करते हैं पांडे जी। मुशरिकीन मक्का क्या कहते थे पता है? अबू तालिब को आकर क्या कहते थे? कहते थे हर चीज मंजूर है, हर चीज मंजूर है, ला इलाहा इल्लल्लाह न कहे, ये न कहे। हमारे इतने वो 360 बुत हैं, लोग हमें झुक के सलाम करते हैं, लोग हमारे सामने सजदा करते हैं, लोग हमारे पैर धुलवाते हैं। ये कहता है जी कोई माबूद नहीं अल्लाह, ये न कहे, ला इलाहा इल्लल्लाह न कहे, बाकी सब मंजूर है, सब मंजूर है। ये मुशरिकीन मक्का कहते थे, इमरान को भी यही कहते हैं, ये न कहो। 78 साल से हमारी हुक्मरानी कायम है, टेंशन ठंडे टी, टेंशन ठंडे टी, ये न कहो। खान साहब है, कमाल करने हो पांडे जी। बहरहाल जी, ये 0 टैरिफ अमेरिका पे, अपनों पे 18%, अभी बजट में शायद बढ़ जाए। ये हैं वाजिद गिलानी साहब, पीर हैं, सैयद हैं। तो आपको पता है थी जरा जुमरात वाले दिन पैदा थी ना है पाकिस्तान में ज़्यादातर वो सैयद पीरों ने, इतने सैयद पीर जो इनका असल इलाका है, असल इलाका मसलन इराक हो गया, मसलन फ़लस्तीन हो गया, मसलन हिजाज हो गया, मदीना हो गया, मक्का, ये असल इलाका है ना, उत्थे कौन सैयद इतने जितने बड़े सहीर आ गए, इतने सैयद। ये वाजिद गिलानी साहब हैं, इन्होंने नारा लगाया कैदी नंबर 804, तेरा यार मेरा यार, कैदी, इलेक्शन जीत लिया इस्लामाबाद बार काउंसिल का। फिर 2 हफ्ते बाद करोड़ रुपया पकड़ा, वो जो दलाल हैं कानून के, तारड़ैन, सबसे बड़े दलाल ब्रोकर, 1 करोड़ रुपया उसने दिया। केरी होते, केरी गैर होते, केरा गिलानी थे, केरा वाजिद थे। अब उन्होंने क्या कहा है, 27वीं तरमीम की, अभी हुकूमत ने नहीं बनाई, वो कह रहा है 27वीं तरमीम के साथ हैं। 27वीं, 1 करोड़ यार, 1 करोड़। यकीन करे मेरे जहा लुगड़ बंदा, मेरे जहा गंदा बंदा, मेरे जहा गलीज बंदा, मेरे जहा गुनाहगार बंदा, मैं भी कैसा करोड़ घट है। मैं अपनी पैंट उतारना पिया, चड्डी उतारना पिया, बुनैन उतारना पिया, शर्ट उतारना पिया, शर्ट तले पहना पिया, बुनैन शर्ट तलो पा रहा, पैंट उतो पा रहा, और दीवार ने मुंह करके खड़ा अंधेरे ने पिछे, तुआरे वास्ते मुंह परली तरफ मेरा अंधेरा भी ये, और कोई चीज ही मेरे जिस्म ते को नहीं, तो करोड़ रुपया। कमाल करते हैं पांडे जी, करोड़ रुपए मैं भी ना गिनसा। हालांकि तो आपको पता है मेरी शक्ल बंदे और शक्ल ही नहीं मेरी, लेकिन शुक्र है उस बनाइए, उसने करोड़ रुपया दाढ़ी रखी हुई, दाढ़ी है देख ज़हन च रखा है, 1 करोड़ रुपए लिया, और उसने कहा जी आप हम 27वीं तरमीम की हमायत करेंगे। 27वीं तरमीम की वोट लिए कैदी नंबर 804 पीटीआई के। वो समीना पाशा वाली बात ठीक नहीं है कि कोई हैरत से मर जाए, हैरत से। 2 हफ्ते बाद 1 करोड़ रुपया, मैं पैसे तो मेरे को उस इतराज को नहीं भाई विक गया है या अपनी वेच दी चड्डियां शड्डियां, मेरे को पैसे दे इतराज है, पैसे थोड़े करोड़ रुपया, कोई पैसे पकड़ अगर पकड़ने था
मॉल तक पकड़। वो कहा है ना चित्राली ने, जिसको डिस्क्वालीफाई किया है, चित्राली ने कहा मुझे 2 अरब रुपया पेश किया गया, 2 अरब पीटीआई छोड़ने का। 26वीं तरमीम पे मुझे 2 अरब, आप पैसे तो है ना, 200 करोड़, 2 अरब, और चित्राली मुकर गया उजागर नहीं। फिर उन्होंने कहा चलो ठीक है, हुण फ्री डिस्क्वालीफाई हो जाओ, फ्री एच डिस्क्वालीफाई कर दिया, नायल कर दिया। लेकिन 2 अरब पैसे था ना, 1 करोड़ वाजिद गिलानी साहब। और उस वक्त है जी बस ठीक है, अब हुकूमत के साथ है। और 27वीं तरमीम, अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। 2 बहनें, एक बहन भूख से मर गई और एक हस्पताल में, इसलिए कहता हूँ आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।